नजूमी है, जो हाथ देखने वाले। अब हमारे देखें यहाँ पे कितने लोग हैं जो लोगों के पास जाते हैं किस्मत का हाल मालूम करने, अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह, और जिनको खुद अपनी किस्मत का नहीं पता होता, जिनको खुद अपने बारे का कुछ इल्म नहीं, जिनको ये नहीं पता कि कल मेरे साथ क्या होने वाला है, अल्लाह ताला मेरे साथ क्या मामलात करने वाला, लोग उनसे पूछने चले जाते हैं। इसके बारे में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी नजूमी के पास जाए, उसने उस शरीयत का इनकार किया जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी, उस शरीयत का उसने इनकार किया जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं। अल्लाह ताला है जो आलिमुल गैब है, उसके सिवा गैब कोई भी नहीं जानता, उसके सिवा कोई भी कल के बारे में हमारे नहीं बता सकता और ना ही जानता है। ये नजूमी किस तरह, लोग कहते हैं कि ये नजूमी बता देते हैं कि तुम क्या खा कर आए हो, तुम क्या किया है, तुम्हारी माँ का नाम, तुम्हारा ये, तुम्हारा वो। आप देखें कि नजूमी वही बातें आपको बताते हैं जो गुजर चुकी हैं, जो गुजर चुकी हैं। मतलब कि आपने क्या खाया था, क्या पिया था, आप किसके साथ घूम रहे थे, या जो भी वो बताते हैं वो गुजरी हुई बातों के बारे में बताते हैं। वो कैसे, उसके बारे में भी बता देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स था, इब्ने सयाद। इब्ने सयाद एक शख्स था, उसके बारे में लोगों का ये गुमान था कि वो दज्जाल है। कि जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का हुलिया बयान किया था ना, लोग कहते थे कि वो उसका हूबहू उसी तरह का है, वो एक बच्चा पैदा हुआ था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाब के साथ उसके पास गए, वो बच्चों में खेल रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके उसको पीछे से हाथ मारा और उसने ऐसे पीछे देखा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू जानता है मैं कौन हूँ? उसने कहा कि हाँ मैं जानता हूँ, आप उम्वी नबी हैं, आप अनपढ़ों के नबी हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप जानते हैं मैं कौन हूँ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तू कज़्ज़ाब है, तू झूठा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तू इतना ही है तो बता, मेरे दिल में एक बात है, वो क्या है? तो वो बात बता। वो उसने बड़ी कोशिश की जानने की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में क्या है। वो कहता रहा दुख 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 दुख। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुझ पे फिटकार है, तू अपनी औकात से ज़्यादा नहीं बढ़ सकता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। तो हज़रत उमर ने कहा या रसूल अल्लाह, आप मुझे इजाज़त दें मैं इसकी गर्दन उड़ा दूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, अगर ये दज्जाल है तो तू इस पर काबू नहीं पा सकता, और अगर ये दज्जाल नहीं है तो तू एक ऐसे शख्स को कत्ल करेगा कि जो दज्जाल नहीं है। तो ये कहकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। आप देखिए कि उस शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में जो बात है उसको भी चुराने की कोशिश की, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को स्पेशल प्रोटेक्शन होती है अल्लाह ताला की तरफ से, जो आम लोगों को नहीं होती। क्योंकि हर शख्स के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर शख्स के साथ एक शैतान है। तो एक सहाबी ने थोड़ी जुर्रत की, उसने पूछा या रसूल अल्लाह आपके साथ भी है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ मेरे साथ भी है, लेकिन मैंने उसे मुसलमान कर लिया है, वो भी अब मुझे नेकी की तरफ ही बुलाता है। तो ये स्पेशल प्रोटेक्शन नबियों के लिए है। हमारे साथ शैतान है जो हमें वसवसे देता है, जो हमें बुराई की तरफ बुलाता है, जो हमारे दिल को बुराई की तरफ रग़बत दिलाता है। ये हर शख्स के साथ होता है। तो ये जो नजूमी ये जो होते हैं, ये शैतान के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ये शैतान के पैरों कार बन जाते हैं। या जब शैतान को ये पता चल जाता है ना कि ये शख्स पक्का जहन्नमी है, अब ये मेरे साथ जहन्नम के गड्ढे में गिरने वाला है, तो फिर वो शैतान उसके साथ मुआहदा कर लेता है। फिर वो शैतान उसको बातें बताता है, इधर उधर की लोगों की बातें बताता है। जैसे सूरह मुल्क में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैंने आसमान दुनिया को मुज़य्यन किया कि वो उनको शैतानों के मारने का अल्लाह बनाया, रजूमन लिश्शयातीन, के उनको शैतानों के रजम करने का अल्लाह बनाया है। कि ये शैतान क्या करते थे, ये आसमान की तरफ चढ़ते थे और आसमान के जब दरवाजे इन पर बंद कर दिए गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत के बाद, तो इनके दरवाजे बंद कर दिए गए, तो इनके पीछे अल्लाह ताला भी एक अंगारा लगाता है। वरना ये क्या करते थे, ये आसमान को तक चढ़ जाते थे, वहाँ फरिश्तों की बातें सुना करते थे कि फरिश्ते बताते थे कि आज अल्लाह ताला ने फलां हुक्म जारी किया, आज फलां हुक्म लेके ज़मीन पे उतरना है, आज अल्लाह ताला ने फलां अपना जो है ऑर्डिनेंस जारी किया है। तो वो फरिश्ते बना एक दूसरे को बताते थे, वो नोट्स बनाते लिखते थे। तो ये लोग, ये शैतान उनकी बातें सुन के आके उसको तोड़ मरोड़ के नजूमियों के कानों में डालते थे, फिर वो उसमें आगे अपना झूठ मिला के लोगों को बताते थे। इससे ये जो स्टार जानते हैं लोग, ये जो कहते
کہتے ہیں میرا فلاں سٹار ہے، میں فلاں ہوں، یہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، یہ ساری باتیں شیطان کی پیدا کی گئی ہیں۔ شیطان اس طرح سے جب دیکھیں کہ ایک شخص جو تابع ہو گیا شیطان کے، پھر وہ شیطان اس کے ساتھ ٹیبل ٹاک کرتا ہے، ویسے بھی شیطان انسانوں سے بات کر سکتا ہے۔ جیسے ہم سورہ بقرہ میں ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ جب وہ چلے تھے مشرکین عرب وہاں شیطان کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے، تو شیطان بھاگ کھڑا ہوا، تو انہوں نے پوچھا کہ اب تو کہاں جا رہا؟ اس نے کہا کہ جو آگے میں دیکھ رہا ہوں نا وہ تم لوگ نہیں دیکھ سکتے۔ مطلب شیطان تھا، اس کو فرشتے نظر آتے تھے، اس نے فرشتے دیکھ لیے اور وہ بھاگ کھڑا ہوا ان میں سے۔ تو شیطان انسانوں سے بات کر سکتا ہے، وہ باتیں کرتا ہے، وہ بتاتا ہے پھر ان کو۔ پھر دیکھیں کہ ہر شخص کے ساتھ ایک شیطان ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد رکھیں کہ شیطان انسان کے خون کی طرح گردش کرتا ہے اس کی نسوں میں۔ تو شیطان اس قدر انسان کے قریب ہوتا ہے، اس قدر اس کے ساتھ چمٹا ہوتا ہے، وہ اس کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، وہ اس کے پیچھے کے، لیکن پیچھے کے بارے میں، فیوچر کے بارے میں نہیں جانتا، اسی لیے وہ بتا بھی نہیں سکتا۔ تو وہ شیطان جو ہے وہ اس نجومی کے شیطان کے ساتھ وہ باتیں کرتا ہے، نجومی کے شیطان کو سب کچھ بتاتا ہے کہ یہ شخص فلاں ہے، فلاں جگہ سے آیا، اس نے فلاں کیا تھا، یہ سب کچھ اس کے بارے میں بتاتا ہے۔ پھر وہ جو ہے وہ اس کے بارے میں بتا دیتا ہے اس کے شیطان کو، وہ شیطان پھر نجومی کے کان میں سرگوشی کرتا ہے۔ اسی لیے یہ جو نجومی ہوتے ہیں یہ سب کچھ بتا دیتے ہیں لوگوں کو، ان کو شیاطین کی مدد حاصل ہوتی ہے، ان کو شیاطین جنوں کی مدد حاصل ہوتی ہے، کہ جیسے جنوں میں بھی شیاطین ہیں اور انسانوں میں بھی شیاطین من الجنۃ والناس، کہ شیطانوں میں بھی کچھ، جنوں میں بھی کچھ شیطان ہوتے ہیں اور انسانوں میں بھی کچھ شیاطین کے ساتھی ہوتے ہیں جو حزب الشیطان ہوتے ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حزب الشیطان کا ہے، شیطان کا قبیلہ کہا ہے، ہوا قبیلہ، کہ اس کا قبیلہ ہے وہ جو تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم اسے نہیں دیکھ سکتے۔ مطلب وہ اتنا کچھ جانتے ہیں ہمارے بارے میں کہ شیطان تو ہمیشہ سے ہے، اس کو تو موت نہیں ہے، انسان ہی مرتے ہیں نا، شیطان تو قیامت تک رہے گا، اس نے تو مہلت لی ہے اللہ تعالیٰ سے بہکانے کی۔ یہ نجومی اس طرح سے یہ لوگ کرتے ہیں، اس طرح سے بتاتے ہیں، جیسے ہم فلمی ایکٹرز ہیں، کتنے ہمارے لوگ ہیں یہ جو سٹار جن کو ہم کہتے ہیں، یہ سب شیطان کے پیروکار ہوتے ہیں، یہ اپنی روح کو سیل کر دیتے ہیں شیطان کے۔ یہ چرچ آف سیٹن انگلینڈ میں ہے، آپ سرچ کریں دیکھیں کہ وہاں جا کے باقاعدہ ایک رسم ہوتی ہے جو روح سیل کرتے ہیں، وہ بلڈ کاٹتے ہیں فنگر میں سے، وہ اسے پیش کرتے ہیں، وہ پیسے اور شہرت کے بدلے اپنی روح سیل، جسے کہ دے سیل دیئر سول ٹو دا ڈیول، کہ وہ شیطان کو اپنی روح سیل کر دیتے ہیں یہ لوگ، اب صرف پبلسٹی کے لیے، اپنی شہرت کے لیے اور پیسے کے لیے، وہ ان کو شہرت اور پیسہ پھر مل جاتا ہے۔ جیسے کہ تمام کا تر میڈیا تو آج ان کے یہود و نصارہ کے قبضے میں ہے نا، تو وہ جس کو چاہتے ہیں مشہور کر دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں وہ گرا دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں وہ دنیا کے سامنے عزت والا بنا دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں وہ دنیا کے سامنے ذلت والا بنا دیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ میڈیا وار ہے نا، یہ چالیں ہیں شری شیطان کی جو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں ہمیں بتائی ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا کے گئے ہیں۔ ہمیں ضرورت ہے قرآن اور حدیث سے جڑنے کی۔